बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहैसियत मुसलमान मुतसव्विफ़ और मुसलमान माहिर अमलियात के हवाले से और ऐसी क़ुव्वत के हसूल के लिए और रूहानी क़ुव्वत के हसूल के लिए कुछ चीज़ों का तज़किरा पहले आया है, लेकिन आज हम कुछ चीज़ें आपके सामने जो पेश करने लगे हैं उसमें से एक ऐसी रूहानी क़ुव्वत को हम अपना मौज़ूए बहस ला रहे हैं जिसके बगैर आगे बढ़ना फजूल काम होगा जब तक कि हम इसको राइज ना कर लें। नंबर 1 पे हम उसकी बात करेंगे। दूसरे नंबर पर कुछ ऐसी चीज़ें बताएंगे, ऐसे अमलियात या ऐसे वजीफ़े जिनको करने के लिए, जो बहुत बड़े वजीफ़े हैं, जिनको करने के लिए आपको किसी आमिर की, किसी रूहानी पेशवा की, किसी मुर्शिद की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आप उसको बगैर किसी से पूछे और बगैर किसी की इजाज़त के कर सकते हैं। तीसरी चीज़ जिसका हम सबसे आखिर में जिक्र करेंगे, आप अगर चाहते हैं कि अल्लाह ताला आपकी दुआ को कबूल करे और आपके दुआ का कोई समर आपको हासिल हो, एक ऐसा तरीका और एक ऐसा वक़्त बताएंगे जिसमें आपकी दुआ का रद्द हो जाना तकरीबन नामुमकिन है और उस वक़्त अल्लाह ताला खुद उसको सुनता है और अपने रहमत फरमाता है। बढ़ते हैं आगे। इस मामले में जिक्र हुआ था कि एक ऐसी रूहानी क़ुव्वत है जिसका कोई नेमुल बदल मौजूद नहीं है। बकौल इकबाल, वो एक सजदा जिसे तुम गिरा समझता है, हजार सजदों से देता है आदमी को निजात। हकीकी और हजूरी की नमाज पढ़ने वाला वाकई ये मुकाम हासिल कर लेता है कि उसे फिर किसी के सामने झुकना नहीं पड़ता। इसकी शर्त सिर्फ एक है कि जब अल्लाह के हजूर खड़े हो जाएं तो फिर अल्लाह के हजूर ही हों, अपने अफकारों तरद्दुदात की नमाज ना पढ़ें। ये ऐसा मुश्किल काम भी नहीं। अगर हमारे एहसास में ये कैफियत पैदा हो जाए कि हम शहनशाहों के शहनशाह, आकाओं के आका और अहकमुल हाकिमीन के हजूर खड़े हैं, जो जितना प्यार दो उससे ज़्यादा वापस लो, कि असूल पर नवाजता है, जो हर लहजा बेचैन है कि हम उससे इतना मांगे कि कोई और हमें इतना ना दे सके, मगर वो ये भी चाहता है कि जब हम उसके लिए वक्त निकालें तो यकसर सारी कायनात को भुला दें। मैंने एक हदीस में पढ़ा था कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़ान की आवाज़ कान में पड़ते ही उस आवाज़ में ऐसे गुम हो जाते थे कि घर से मस्जिद तक किसी को पहचानते तक नहीं थे। हाँ, ये कुछ ऐसा ही मामला है। अस्सलातु मराजुल मोमिनीन ऐसे तो नहीं कह दिया गया, बस समझ लें कि अगर आप 5 वक्त नमाज पूरे जज्ब व शौक से पढ़ते हैं तो 5 बार महराज पाते हैं। छोटी बात नहीं है। अगर ऐसा नहीं होता तो ये नमाज आपको हजारों सजदों से बचा नहीं सकती। अक्सर लोग कहते हैं कि जी ऐसी नमाज कोई पढ़ाने वाला मौजूद नहीं है। तो अर्ज है कि एक बार तहिया तो करें। जैसे कोई दुनियावी मैदान जीतने के लिए आप सर धड़ की बाजी लगा देते हैं, ऐसे ही ये मैदान जीतने के लिए इरादा पुख्ता करें। मैंने वो नमाज पढ़नी है जो मुझे ख्वाहिश और मना की गई बातों से दूर कर दे। मैंने वो नमाज पढ़नी है जिसके बाद शायद कभी कोई और नमाज पढ़ने का मौका ना मिलेगा। मैंने वो नमाज पढ़नी है जो दीन का सतून है, और मैंने वो नमाज पढ़नी है जो मेराज की खुशबू मेरे जिस्म और जान में बसा दे। और रोज़े जज़ा जब पहला सवाल उसी के बारे में हो तो ये खुशबू मेरे सरापा का नूर बनकर ज़ाहिर हो। जब आप ऐसी नमाज पढ़ेंगे तो फिर ना आपको किसी नमाज पढ़ाने वाले की ज़रूरत पड़ेगी, ना उंगली पकड़ने वाले की, क्योंकि जिन फ़राइज़ को अदा करने का हुक्म सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है, उसकी इजाज़त किसी और से लेना सूए अदब है। मसलन सूरह वाक़िया के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इसे रात के वक़्त सोने से पहले एक बार पढ़ने वाले को फ़क्र फाका ना आएगा। ये इजाज़त क़यामत तक के लिए तमाम उम्मतियों को मिल गई। लिहाजा जिन दुआओं या जिन औरात की इजाज़त बराह रास्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़त्मीउल मुरतबत ने दी, उसे पढ़ने का तरीका किसी से पूछ लें मगर इजाज़त ना मांगे, क्योंकि मेरे अमलो यकीन के मुताबिक ये हतमी तौर पर बेअदबी भी है। इसी तरह जब इस हस्ती पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज का तरीका भी बता दिया और कैफियत भी बता दी कि अल्लाह की इबादत इस तरह करो गोया तुम उसे देख रहे हो, और अगर तुम उसे नहीं देख रहे तो वो तो तुम्हें देख ही रहा है, फिर इसके बाद किसी नमाज पढ़ाने वाले की कोई ज़रूरत रहती नहीं। नमाज पढ़ाने वाला शहनशाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आया और सब कुछ उसने अपनी उम्मत को सौंप दिया। अब तो ये हमारा और आपका काम बाकी है। दिल में उनकी मोहब्बत का नन्हा सा दिया रोशन कर लें और सोच लें कि जानो रूह से भी प्यारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इस फरीज़े की अदायगी का हुक्म दिया है, और आम लफ्ज़ों में नहीं बड़ी शद्दोमत से हुक्म दिया है। महबूब की बात पर तो लोग कट मरते हैं और हम दावा करते हैं इश्क़ रसूल का। तो अगर है इश्क़ रसूल तो ये छोटा सा काम सरंजाम ना दिया जा सकना, इसको क्या कहेंगे आप? नमाज पढ़िए इश्क व मस्ती के हिलोरों में, सिर्फ मस्जिद को हाथ लगाकर ना लौट आएं।
یا مسئلے کو روند کر یہ نہ باور کر لیں کہ عبادت کا حق ادا ہو گیا، بلکہ اسی ذوق و شوق، خشوع و خضوع کے ساتھ یہ 15 سے 20 منٹ کا وقت صرف کریں جس انہماک سے کھانا کھاتے ہیں، اچھے کپڑے پہنتے ہیں، لوگوں سے ملتے ہیں کہ لوگ آپ کو اپنا محبوب سمجھیں، اسی طرح اللہ تعالیٰ سے بھی رابطے بڑھائیں۔ محبت پیدا کرتی ہے، مسلسل میل برد دل میں ایک دوسرے کے لیے لگاؤ پیدا کرتا ہے۔ کسی عام سے انسان کو دوست بنانا ہو تو یہی قاعدہ ہے نا کہ روزانہ اسے ملا جائے، اس کے معاملات میں گہری دلچسپی لی جائے، اپنے دل کی اسے کہی جائے۔ بس یہی معاملہ ہے جو بندے اور خدا کا ہے۔ نماز کا ترجمہ یاد کر لیں، آپ کو زیادہ لطف آئے گا کہ آپ اس کی ادائیگی میں اپنے دوست، اپنے آقا، اپنے شہنشاہ سے کچھ کہہ رہے ہیں، اور وہ کیا کہہ رہے ہیں اور کیا مانگ رہے ہیں۔ یہ سعادت چند فیصد بھی حاصل ہو جائے تو باقی منزل خود بخود طے ہونے لگے گی۔ پھر نمازی بن کر آپ کے ماتھے پر مستقل تیوریاں نہ ہوں گی، دوسروں کے لیے حقارت نہ ہوگی، نخوت نہ ہوگی کہ اب دوسرے مجھ سے ہیچ ہو گئے، بلکہ ایسی کیفیت ہوگی کہ دوسرے آپ کو دیکھ کر کھل اٹھیں، آپ سے پیار کریں۔ میں ایک درویش ہوں، مولوی نہیں، اگرچہ مولوی کا احترام کرتا ہوں کہ اس نے آج تک جیسے تیسے مسجدوں کو آباد رکھا، مگر اگر اس کے چہرے پر خشونت آ گئی، لوگوں کے دلوں کی تالیف نہ کی، صرف ممبر و محراب میں کھڑا ان پر برستا رہا، فتوے داغتا رہا، یا شریعت سے متعلقہ متضاد نظریات میں الجھتا رہا، یہ طبقہ اگر وقت کی ضرورتوں سے مغلوب ہو کر اپنے آپ کو بدلنے کے بجائے امت مسلمہ کا امام بن کر اس کی رہنمائی کرتا، خود سائنس اور علوم جدیدہ سے بہرہ ہوتا، تو آج اقوام عالم میں اس امت کا مقام کچھ اور ہوتا۔ امام کوئی عام آدمی نہیں ہوتا، امام وہ ہوتا ہے جو مقتدی سے ہر خوبی میں 2 قدم آگے ہو۔ افسوس ایسا نہیں ہوا۔ ہمارے دیہاتوں میں یہی امام مسجد بہت مظلوم ہوتے ہیں، ذمہ داروں اور جاگیرداروں کے ادنیٰ ملازم۔ یہ ہماری بے حسی کی انتہا ہے کہ ہم دین اور دین سے متعلقہ افراد کو پرہیزگار کی بھی اہمیت نہیں دیتے۔ کسی حکومتی دعوت میں چلے جائیے، اس طبقے کے افراد کو قریب بھی نہیں پھڑکنے دیا جاتا۔ ایک مشہور لطیفہ ہے کہ ایک مائی سے کسی نے پوچھا، اماں تیرے کتنے بیٹے ہیں؟ اس نے جواب دیا 4 تھے، 3 رہ گئے۔ پوچھنے والے نے حیرت سے کہا، وہ کیوں مائی؟ تو مائی نے جواب دیا، ایک مسیتر ہو گیا ہے، یعنی مسجد میں جانے لگا ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ وہ جلد وقت لے کے آئے جب ہم درست کو درست سمجھیں، افراد کو مال و منال اور عہدوں کے ترازو پر نہ تولیں، ممبر و محراب کی عظمت کو جانیں، خود بھی اور وہ افراد بھی جو ان کے محافظ بنے بیٹھے ہیں۔ ان باتوں کو گوش گزار کرنے کے بعد ایک تو یہ کہ میں جلد روحانی مشقوں کا آغاز کرنے والا ہوں آپ کے ساتھ، یہ ہمارے لیے باعث تقویت ہوگا کہ آپ کومنٹس میں اس کے حوالے سے اپنا کوئی نہ کوئی رائے عطا کیجیے تاکہ ہمیں ترغیب رہے اور ہم آگے بڑھ سکیں روحانی کورس کے حوالے سے۔ جیسا کہ ویڈیو کے آغاز میں کہا تھا کہ ہم بتائیں گے کہ کون سا وقت بہت اہم ہے دعا کی قبولیت کے حوالے سے، اور وہ نماز کے حوالے سے ہی ہے کہ نماز میں جس وقت ہم رکوع سے اٹھنے لگتے ہیں تو ہم کہتے ہیں یا امام کہتے ہیں سمع اللہ لمن حمدہ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ سن لیا اللہ نے اس کو جس نے اس کی حمد بیان کی، اور جواب میں آپ کہتے ہیں ربنا لک الحمد، کہ تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں۔ تو گویا آپ نے شرط پوری کر دی۔ تو یہ وہ موقع ہے کہ آپ رکوع سے سجدے میں جانے سے پہلے اپنے دل میں اپنی خواہش، اپنی دعا اور اپنا مقصد جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے بیان کریں۔ آپ کا دل میں لانے کی بات ہے، آپ بیان کریں گے اللہ تعالیٰ کے لیے۔ کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ تفصیلی گفتگو کریں، آپ مختصراً جو آپ کے دل میں ہے وہ اس وقت اپنے دل میں لائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اگر آپ کو یہ توفیق دے گا کہ آپ اس وقت اپنی دعا طلب کر سکیں تو اپنے وعدے کے مطابق کہ اللہ تعالیٰ سن لیتا ہے اس کی جو اس کی تعریف بیان کرتا ہے، اور آپ نے تعریف بیان کر دی تو اب وہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی بات کو سنے گا، اور اللہ تعالیٰ اگر آپ کے لیے حق میں بہتر سمجھے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کو قبول بھی بخش کرے گا۔ تو اس کے ساتھ ہی آج کے لیے میں اجازت چاہوں گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔